अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है। आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। मैं अभी इसी खबर के ऊपर जिसका थंबनेल आपने पढ़ा है, मैं रिसर्च कर रहा था और मैं तो यकीन जानिए मेरे चेहरे से आपको नज़र आ रहा होगा कि मैं डर गया हूँ, क्योंकि अभी अभी कोरोना का स्यापा ख़त्म हुआ था। एक ऐसा स्यापा आया है कि जो मतलब उससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है, और जो एक ऐसी चीज़ में पाया जाता है कि जो हमारी रोज़ाना की बार बार की हर दफ़ा की ज़रूरत है, पानी। मतलब पानी के अंदर एक ऐसा जरासीम पाया जाता है कि जो खुदा न खास्ता हमारे अंदर चला जाए तो 15 दिनों के अंदर मौत वाक़ई हो जाती है। और इसका जो फर्टिलिटी रेट बताया जा रहा है, यानी इसमें रिकवर होने के चांसेस जो हैं वो सिर्फ 3% है और मौत के चांसेस 97% है। मेरे पास पूरी रिसर्च है, मैं बड़ी देर से इसके ऊपर रिसर्च कर रहा था वीडियो बनाने से पहले, क्योंकि हमें इसका मुझे पता तो था कि ये है क्या, पहले मालूम था, सुन रखा था, ये दुनिया के दीगर ममालिक में है, पाकिस्तान में नहीं था। पाकिस्तान में एक आधा केस आया था कराची में 2015 में, उसके बाद नहीं आया। लाहौर में अब इसका पहला केस आ चुका है 2023 में, और ये पहला केस बड़ा अजीबोगरीब तरीके से आया है। ये उन इलाकों में होता है जहाँ आसपास समंदर हो या झीलें हो बहुत ज़्यादा, वहाँ पे ये पाया जाता है। लाहौर में ना समंदर है ना झील है, तो लाहौर में इसका होना बड़ा अजीबोगरीब है। लेकिन फिर मैंने इसको पढ़ा तो मैंने इस पे ये तहकीक जब की तो पता चला कि ये अपने आप को इतना मजबूत कर चुका हुआ है। ये कीड़ा, ये वायरस नहीं है, ये कीड़ा है बाय द वे, एक ऐसा लिविंग ऑर्गेनिज्म है जो अपने आप को इतना मजबूत कर चुका है कि इसको ना किसी होस्ट बॉडी की ज़रूरत है, ना झील की ज़रूरत है, और ना ही इसको समंदर की ज़रूरत है, बल्कि ये डस्ट जो होती है, गर्द जो होती है, ये उसमें भी ज़िंदा रह लेता है और उसके ज़रिए भी इंसान के जिस्म में जा सकता है। इसका मेन काम होता है आपके दिमाग को खाना। ये अंदर जाके नाक के ज़रिए आपके अंदर जाता है और दिमाग में बैठ जाता है और दिमाग को आहिस्ता आहिस्ता खाना शुरू कर देता है। 15 दिनों के अंदर बताया जा रहा है, मैं अभी पढ़ रहा था, इसका फर्टिलिटी रेट जो है 15 दिनों में इसके सिम्टम्स, इसके जो अलामात हैं वो ज़ाहिर हो जाती हैं और फिर इंसान की मौत आगे हो जाती है। इसको बेसिकली जो है वो नेग्लेरिया कहा जाता है, इसका जो नाम है वो नेग्लेरिया है। तो अब आपने मेरे साथ रहना है नाज़रीन। पहले तो मैं आपको सीरीज़ की तरह बताऊँगा, सीरीज़ वाइज, कि पहला केस किस आदमी का आया है, उसके साथ क्या किया जा रहा है, हंगामी बुनियादों पे लाहौर में किस तरह के इक़दाम किए जा रहे हैं। फिर मैं आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली ये वायरस क्या है, और आखिर में, आखिर तक आपने मेरे साथ रहना है क्योंकि इससे बचाव का तरीका भी बताया गया है। तो अगेन नाजरीन, इस वीडियो को आपने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। ये वीडियो कार सवाब समझ के शेयर कीजिएगा, बिकॉज अभी भी बहुत से लोगों को इस बात का नहीं पता, क्योंकि ये ख़बर सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही है। ये ख़बर अभी जो है वो मेन स्ट्रीम मीडिया पे उस तरह से आई नहीं है, लेकिन मैंने इसको अभी पढ़ना शुरू किया तो डॉन अखबार ने इसको छापना शुरू किया है, बड़े जंग अखबार ने इसको छापा है, अब इसको अखबारात छापना शुरू कर रहे हैं, यानी इसको संजीदगी से लिया जा रहा है। तो आपने भी संजीदगी से लेना है दोस्तों, यारों, प्यारों, सबको आपने ये वीडियो भेजनी है। अब मैं आपको बताता हूँ हुआ क्या। इछरा का रिहायशी एक आदमी है, नाम उसका डिस्क्लोज मैं नहीं कर सकता और किया भी नहीं किया। उसको अचानक से ये तकलीफ होना शुरू हुई, उसको सर्विसेज अस्पताल ले जाया गया, वहाँ पे इसका मुआयना किया गया। शदीद सर में दर्द है, शदीद दर्द है और बुखार बहुत ज़्यादा है साथी को ना। टेस्ट किए गए 2-3 तो पता चला इसको नेग्लेरिया है। फौरी तौर पे उसको आइसोलेट करके इस आदमी के ऊपर टेस्टिंग शुरू कर दी गई है। इसका इलाज तो जारी है, लेकिन उसके ऊपर जो है ना, उसके टेस्ट जो है वो किए जा रहे हैं, और मेन रीज़न पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि लाहौर में ये आदमी कैसे आ गया। क्योंकि इसकी जब ट्रैवल हिस्ट्री पता की गई तो इसने पिछले कई सालों से कराची का विज़िट नहीं किया है, क्योंकि बेसिकली ये जो बीमारी है ये कराची से इसका आगाज़ हुआ था। कराची में एक आधा केस इसका आया था और वहीं पे इसको रोक लिया गया था, तो कराची भी इससे ट्रैवल नहीं किया, लिहाजा इसको ये बीमारी लगी कैसे। नाजरीन, ये बीमारी लगती इस तरह से है, इसके बारे में बताया गया। हाँ, मैं ये बता दूं कि ये अपनी अलामात ज़ाहिर होने से 1-2 दिन पहले DHA लाहौर में अपने दोस्तों के साथ था, तो DHA अथॉरिटीज़ को भी खबर कर दी गई है, उन्होंने भी छानबीन शुरू कर दी है। अब उन्होंने किया क्या है, जितने भी स्विमिंग पूल्स हैं जिनमें वो क्लोरीन नहीं डाली होती या कम क्लोरीन की मिकदार इस्तेमाल की जाती है स्विमिंग पूल्स में, या उनकी ट्रीटमेंट अच्छी नहीं होती है, उनकी इंस्पेक्शन की जा रही है स्विमिंग पूल्स की, तालाबों की। उसके बाद वो ये जो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स होते हैं जहाँ से आप लोग पानी भरते हैं,
وہاں کی ٹریٹمنٹ ان کی انسپیکشن کی جا رہی ہے، کیونکہ یہ پانی کے ذریعے انسان کے جسم میں داخل ہوتا ہے۔ اچھا، ایک اور ضروری بات، یہ پانی پینے سے داخل نہیں ہوتا آپ کے جسم میں، پانی پینے سے داخل نہیں ہوگا، یہ ہوتا ہے آپ کے ناک کے ذریعے۔ اچھا، اب میں یہاں پہ ریسرچ کر رہا تھا تو گوروں نے جو ریسرچ کی ہوئی ہے وہ تو کہتے ہیں کہ ایسے پول میں مت جائیں کہ جس کو اچھی طرح سے مینٹین نہیں کیا جاتا، جس میں کلورین کی مقدار، ایک ایسا کیمیکل ہوتا ہے جو سوئمنگ پول میں، تالاب میں ڈالا جاتا ہے، یہ پانی کو صاف رکھنے کے لیے ہوتا ہے۔ تو بیسکلی اس میں کلورین کی مقدار اگر کم ڈالی گئی ہو اس سوئمنگ پول میں مت جائیں، ایسی ندی میں، ایسے دریا میں مت نہائیں جہاں پہ آپ کو جو ہے یہ آپ کو خدشہ ہو کہ یہ پانی گدلا ہے، صاف نہیں ہے، کنٹامینیٹڈ ہے۔ اب ہم مسلمانوں کا ایک پرابلم ہے، ہم اگر سوئمنگ نہ بھی کر رہے ہوں تب بھی پانی کا استعمال ہم اپنے ناک کے ذریعے کرتے ہیں، وہ ہے وضو کر کے۔ مسلمانوں کو، اور خاص طور پہ پاکستان میں تو جس طرح سے صفائی کے حالات ہیں، ان کو یہ بہت جلدی ایفیکٹ کرتا ہے۔ عام آدمی پھر بھی سوئمنگ کرتے ہوئے لوگ اکثر ناک پہ وہ لگا لیتے ہیں، کلپ سا لگا لیتے ہیں، یا کوشش کرتے ہیں سانس روک کے رکھیں یا ناک سے سانس ہی مت لیں تاکہ پانی اندر نہ جائے، ایسا ہوتا ہے۔ لیکن مسلمانوں کا مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے ناک میں پانی ڈالنا ہی ڈالنا ہے، اور دن میں 5 وقت ڈالنا ہے، خاص طور پہ جو کہ پکے نمازی ہیں۔ تو نیگلیریا کا پانی کے ذریعے آپ کے جسم کے اندر جانا، اس کے امکانات بہت بڑھ جاتے ہیں۔ اچھا، ایک اور بات یاد رکھنی ہے آپ نے، میں نے چونکہ آپ کو کہا تھا کہ میں بتاؤں گا ساتھ ساتھ کہ کس وجہ سے پھیلتا ہے۔ یہ ہوتا ہے وارم کنٹریز میں، گرم ممالک میں، اور یہ گرم پانی میں ہوتا ہے۔ اب آپ کو پتہ ہے آج کل جس طرح سے پانی کا جو دھوپ کا اس وقت عالم ہے، ہر گرمی کا عالم ہے، تو گرم تو پانی ہر وقت رہتا ہے ٹینکیوں میں، ہماری شہروں میں بھی یا دیہاتوں میں تو پھر بھی چلے ٹیوب ویل ہوتے ہیں یا بور کا پانی ہوتا ہے، تو یہ تو رہتا ہی رہتا ہے۔ تو اب اس گرم پانی کو نہانے کے لیے بھی ہم استعمال کرتے ہیں، وضو کرنے کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں، تو اس کا ناک کے ذریعے اس کا جانا بہت ایک ڈراؤنی چیز ہوتی ہے۔ دوسرا، ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات کہ یہ مین ٹو مین نہیں پھیلتا، انسان سے انسان میں منتقل نہیں ہوتا جیسے کورونا ہوا کرتا تھا۔ تو اس کے لیے آئسولیشن ضروری نہیں ہے، مطلب ایسا نہیں کسی کو خدا نہ خواستہ اگر کسی کو ہو گیا ہے اس کو اٹھا کے گھر کے کسی ایک کونے میں پھینک دو، ایسی اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں ناظرین، یہ جب ہوتا ہے تو اس کے ساتھ جو ہے وہ آپ کو کون سے، خدا نہ خواستہ اللہ معاف کرے، کون سے سمٹمز ظاہر ہوتے ہیں۔ اچھا، اس کو جناب نیگلیریا فالری کہتے ہیں، اس کو بیسیکلی اس کا پورا نام یہ ہے، اس کو برین ایٹنگ امویبا کہا جاتا ہے، یعنی دماغ کو کھا جانے والا کیڑا کہا جاتا ہے۔ اس سے ہائی فیور ہوتا ہے، بہت زیادہ سخت بخار، ویری پینفل ہیڈ ایک، دماغ میں ایسے درد ہوتی ہے خدا نہ خواستہ ایسے دماغ پھٹ جائے گا، ابھی ظاہری بات ہے دماغ کو جو کھا رہا ہوتا ہے وہ۔ پھر نوزیا ہوتی ہے، وامٹنگ متلی آتی ہے، اور الٹیاں آتی ہیں بہت زیادہ، بہت الٹیاں کرتا ہے، ٹریملنگ، کانپتا رہتا ہے انسان۔ اچھا، symptoms like those of meningitis including a stiff neck and extreme sensitivity to light, photophobia، یعنی آپ کی گردن اکڑ جاتی ہے اور لائٹ آپ سے برداشت نہیں ہوتی ہے، روشنی چاہے سورج کی ہو چاہے کسی بلب کی ہو۔ مینٹل کنفیوژن، دماغ آپ کا اپنی ایک جگہ پہ نہیں رہتا، آپ کو پتہ نہیں چلتا آپ کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے، اور آخر میں کوما، آپ کوما میں بھی جا سکتے ہیں۔ اور بتایا جا رہا ہے یہ آدمی جو لاہور کا لڑکا جو ہے، اس کی جو ابھی حال ہی میں اس پہ جو سمٹمز ظاہر ہوئے ہیں اس کے بعد فی الحال یہ بے ہوش ہے، اور کہا جا رہا ہے یہ کوما میں ہوگا اب، یعنی آخری سٹیج جو ہے وہ اس کی پہنچ چکی ہوئی ہے۔ اگین میں آپ کو بتاتا ہوں اس کا جو فرٹیلٹی ریٹ ہے ناظرین وہ 97% سے زیادہ ہے، 97% سے زیادہ ہے، 3% بچنے کے چانس ہیں، وہ بھی ان لوگوں کے ٹریٹمنٹ کے ساتھ بچنا مشکل ہوتا ہے، ان لوگوں کے بچنے کے چانس ہوتے ہیں جن کے اندر اینٹی بائیوٹکس یعنی قوت مدافعت یعنی امیونٹی زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ ایسا بھی ہوا ہے بعض لوگ ایسے علاقوں میں رہے ہیں، یہ امریکہ میں بہت زیادہ، اور امریکہ کی جو سدرن سٹیٹس ہیں، ٹیکسس ہو گیا یا فلیڈیلفیا ہو گیا، وہاں پہ جو ہے فلوریڈا ہو گیا، ان سٹیٹس میں یہ پایا جاتا تھا زیادہ، وہاں پہ پھر بھی لوگوں کی بچت اس لیے ہو گئی بعض لوگوں کی کیونکہ ان کی امیونٹی قوت مدافعت اسٹرانگ تھی ناظرین۔ تو ابھی فی الحال ایک میں بڑا اس بارے میں کنسرن ہوں کہ ہمارے بچے، اب خود لوگ، ہمارے دیہات کے لوگ جو ٹیوبلز میں نہاتے ہیں، یا پھر آپ یوں کہہ لیں کہ سوئمنگ پولز کا جو گرمیوں میں آج کل نہروں میں بہت نہایا جا رہا ہے، بہت خیال کریں، کوشش کریں کچھ عرصے کے لیے، جب تک کہ پتہ نہیں چل جاتا کہ یہ کس چیز سے کس وجہ سے پھیل رہا ہے، لاہور میں یہ کیسے پہنچا خاص طور پہ، اور ہو سکتا ہے یہ باقی شہروں میں بھی پہنچ جائے،
تو آپ نے بہت خیال کرنا ہے. کچھ ایسا ان سوئمنگ پولس کا، نہروں بہروں کا رخ مت کیجیے، بہت خیال کیجیے. البتہ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ وضو کس طرح کیا جائے. پھر یہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ اس چیز کو کیسے